तक तोरे पेचे चो मिला पे फासले बांधे मूसा अलैहिस्सलाम से निजाय तक तोरे पेचे रवानो दासे दितेस लाज अनिरादा लिदाए वाले अल्लाह जलवे कतले वे अल्लाह नूरानियत अगर ताकत दस्तुर को कतलाओ अल्लाह करीम द पस्तरगो से दोरा ताकत पैदा कराए तो चो मिला लरे पे फासले बांधे बा मूसा अलैहिस्सलातु सलाम तक के तोरे पेचे निजाय लिदाए चो मिला पे फासले बांधे बे अल्लाह पाक ताकत पैदा कराए बाद मूसा अलैहिस्सलातु सलाम शानदार हाँ अल्लाह करीम कोई तोड़ बांधे घर बांधे 70,000 पर्दो हिजाबों से युवा पर्दल रखड़ेवा आगे तजल्ली पगर अल्लाह ताशवलेवा और अल्लाह महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पुष्पे बांधे अल्लाह करीम युवा आसमान न बलता बल न बलता बल न बलता वो आसमानों पोरता अश और कुर्से न पोरता ला मकान और मेराज का अल्लाह पाक उगोस्ता है सुम्मा दना फतदल्ला अल्लाह का फरमाई ऐदमा उबर नूर निजदोसा आमने सामने तो खुले सर स्तुर्गो बांधे अल्लाह महबूब बगैर इजाबोना अल्लाह दीदार उकड़ाए अल्लाह जलवे कतले अल्लाह सरा कलाम उकड़ाए कुरान दा फैसला दा मा ज़ागल बसर व मा तग़ा अल्लाह महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्तरगे मुबारक न वरपे दे और न चकम अल्लाह महबूब बंद बेहोशी डाला आयते मूसा अलैहिस्सलातु सलाम दिपारा द्रीनी मुशलज़रफ पर्दो हिजाबों से युवा पर्दल रकड़ा अल्लाह अगर तजल्ली को तूर गरबा में वाचौला मूसा अलैहिस्सलाम दा ताकत को बर्दाश्त निकड़ा है आबे होश अफलाए और सही नो तौगत हल हाँ और अगेन बाद स्तर को जो दो ताकत रालाए चो मिलल रे पे फासले बांधे बाप मूसा अलैहिस्सलातु सलाम तंज के बांधे तक के तोरिश पेचे मेजाइल दाए हाँ बे अल्लाह महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मखामख हाँ टोल हिजाबुन अल्लाह पाक लरेकड़ो आमने सामने बिल्कुल आमने सामने सरस्तर गो सरा अल्लाह महबूब अल्लाह दीदार उकड़ाए कुरान दा फैसला दा मा ज़ागल बसर व मा तग़ा अल्लाह महबूब स्तरगो प्रकने वाला है स्तरगे में पूरा पे दे और अल्लाह महबूब बांधे बेहोशी वाला है अच्छा अल्लाह महबूब मखामख दीदार उकड़ाए मूसा अलैहिस्सलाम स्तरगो से दोरा ताकत राला है हाँ अल्लाह महबूब स्तरगो से बशुआ ताकत रागलाई चे मखामख अल्लाह दीदार उकड़ाए मखामख अल्लाह सरा कलाम उकड़ाए मूसा अलैहिस्सलातु सलाम को हितूर बांधे कलाम का उड़ाए और अल्लाह महबूब मखामख कलाम सरा उकड़ाए अल्लाह करीम कुल महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा शान वर खड़ा दा अल्लाह महबूब शान हर छापे जंदला दा द वश ओस पिनता दा पतस्ता कि अल्लाह महबूब छोड़ता द वश सलोता कानता खलता बुटता जनावरोता हैवानाता परिंदोता पेरानता दुनिया जहां छोड़ा मखलूकात हर शिता दा पता दा अल्लाह महबूब दा अल्लाह महबूब दा कुरान करीम से अल्लाह करीम हजरत सुलेमान अलैहिस्सलातु सलाम जिक्र करादा चे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलातु सलाम सरद लश्कर रवान दी लश्कर रवान दा सुलेमान अलैहिस्सलाम दा सरा डेढ़ लरे पे फासले सरा म्यूजिक वतली दी म्यूजिक लरे पे फासले सरा चकला सुलेमान अलैहिस्सलातु सलाम वो कतलाए दे अहो म्यूजिक चकमा सरदार आवा मुन्नसम सिपारे से जिक्र रहला दा ये अगा चौतवाई कालत नमलतुन
یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون. اے میغو سلیمان علیہ السلام لشکر روان دا وسره سلیمان علیہ السلام دا تاسو ټول خپل غارو ته ګرځو خپل کورو ته ګرځو چې داسې ني دا لشکر تاسو باندې راځي او تاسو باندې وخیږي او تاسو شیختار نکي مړه نکي. لہذا سلیمان علیہ السلام لشکر روان تاسو خپل غارو ته ګرځو. فرمایي ډېر لري په فاصله سره میږي دغه میږي ته ویلا سلیمان علیہ السلام الله پیغمبرو الله په جنات او انسانانو په هوا او مرغانو هر شي باندې الله پاک بادشاہ ورکړی و. سلیمان علیہ السلام هغه میږي आवाज واردای فتبسم ضاحكا من قولها. قرآن دا سلیمان علیہ السلام پورے خندل فتبسم ضاحكا من قولها. سلیمان علیہ السلام پورے خندل او دورا لره میږي وتلی دي دورا لره نه شکندا دو سره جانو غمدا خپل میږي ته وصیت کوي شاباس ګر خپل غارو باندې سلیمان علیہ السلام روان دا چې داسې لې چې پښولا نه شختار کی. سلیمان علیہ السلام خندل. دلته ډیره قیمتي خبره ده الامام دا سوال کوي چې آیا سلیمان علیہ السلام دور لره دا میږي आवाज څنګه وارد ہے میږي आवाज تر سره بیان اوري وخت اون چې بیان میږي आवाज ناره. سلیمان علیہ السلام دور لره د میږي आवाज څنګه وارد ہے. د کتابو جواب کړه دا چې سلیمان علیہ السلام الله نبی و الله اختار طاقت ورو الله معجزه ورو. سلیمان علیہ السلام هر شي په اوازو باندې پیدا ہے هر شي باندې بادشاہ وا دله سلیمان علیہ السلام د میږي आवाज وارد ہے. فرمایي بل سوال دا چلو دا خو څوک دا دا سوال ما خپل تام شي و مفتی باندې کړهو جلسه شي چلو سلیمان علیہ السلام خو الله نبوت ورو نبیو دغه میږي ته څنګه پتا ولګي دا دور لره په فاصله باندې چې دا سلیمان علیہ السلام دا ورسره لشکر دا. چلو سلیمان علیہ السلام خو الله نبیو الله نبوت طاقت ورو دغه میږي ته دا څنګه پتا ولګي دا کہ دا اللہ نبی روان دا سلیمان علیہ السلام دا چاور شاولاو. دا سوال ماوتولی کلا چٹائی مفتی تا ورڈا اغی موقع باندے جواب نکڑا را کلا پا مرے باندے سرناسو دا بل مفتیو مفتی ادنان بے اغوی سے دا خوڑیا سوکا جواب دا ناوی چرم دا ویسے اللہ کریم ہر شتا آک وشتا آک لندا آک انسانانو چه دا آک پیرانو چه دا آک پا حیوانات چه دا آک غروب دریابو چه دا ہر شت اللہ پاک دخپل نبی شان اور پیغمبر دا ہر شان خپل نبی پیغمبری میزی تا اللہ خپل نبی شان اور پیغمبر دا دا اللہ نبی دا سلیمان علیہ السلام دا